वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बहन, क्या नाम है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप बताइए कैसे? मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। जी फरमाइए, आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ मैं? सर मेरी खिदमत यही करनी है कि मतलब मेरी शादी को 3 साल हुए, मेरे शौहर का किसी और लड़की के साथ अफेयर चल रहा है। तो अफेयर चल रहा है तो मतलब उनकी सारी चीज़ें बातें वगैरह सामने आई। मैंने उनके घर वालों और अपने घर वालों के सामने ये बातें रखी तो बहुत ज़्यादा हम दोनों के बीच में क्लैशेस होने लगे, बहुत ज़्यादा लड़ाइयाँ होने लगी। उनको ऐसा लगा कि मैंने उनकी ये वाली बात बता के खानदान में मतलब उनकी इज्जत खराब कर दी। ओके। तो जो है हुआ ये कि एक दफ़ा मैंने उनको बात करते हुए मतलब पकड़ लिया था, तो उन्होंने मुझे गुस्से में आके एक दफ़ा तलाक दी थी, एक दफ़ा काटा। तो उसके बाद फिर जो है हमने रुजू कर लिया था। इसके बाद रमज़ान के बीच में रुजू कर लिया था। उसके बाद 28वें रोज़े को उन्होंने मुझे फिर सहरी के बाद हमारी लड़ाई हुई तो उन्होंने मुझे फिर एक दफ़ा बोला कि मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, ठीक है। उसके बाद 28वें रोज़े के बाद फिर ईद वाले दिन जो है उन्होंने मुझसे रुजू कर लिया दोबारा। ईद की रात को मतलब ईद का पहला दिन था तो उस रात को उन्होंने मुझसे रुजू कर लिया। लेकिन फिर ईद की रात में जो है हमारी लड़ाई हुई तो ईद के दूसरे दिन जो है उन्होंने मुझे फिर बोल दिया कि मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, ठीक है। उसके बाद 2 दिन गुजर जाने के बाद मुझे पीरियड्स आ गए। मैंने पहले सर्चिंग करी तो मुझे पहले भी आपकी वीडियो मिल गई थी कि अगर जमा किया हो तो उसके बाद तलाक वाक़ई नहीं होती है। तो उसके बाद फिर मुझे पीरियड्स आ गए थे। पीरियड्स का ना आने के बाद उसके बाद फिर जब मैंने उनको ये बात बताई तो उसके बाद फिर जो है हम दोनों ने आपस में रुजू कर लिया था और फिर हमारे ताल्लुकात सही चलते रहे, मतलब मियाँ बीवी वाले मामला चलते रहे। उसके बाद अभी पिछले इतवार को हमारी फिर लड़ाई हुई तो उससे भी मतलब हफ्ते की सुबह में उन्होंने मेरे साथ हमबस्तरी की है और इतवार की रात को उन्होंने मुझे फिर बोला है कि मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। तो मैंने उनको ये बोला, फिर मैंने कुछ नहीं बोला, मैं खामोश रही। फिर उसके बाद जो है अब कल से मैं उनको ये बात समझाना चाह रही हूँ, बोलना चाह रही हूँ, लेकिन अब वो सुन नहीं रहे, समझ नहीं रहे। मैं उनको यही बोल रही हूँ कि ये नहीं हो सकता। देखिए आपने फिर हफ्ते की रात को मुझसे हमबस्तरी की है और आप इस तरीके से कर रहे हैं। तो उन्होंने बोला नहीं बात तो ये है वो है। फिर कल से इसी बात को बार बार बोले जा रहे हैं कि मैं तुम्हें तलाक, हालांकि उन्होंने मुझसे दोबारा हफ्ते की सुबह में यानी 2 दिन पहले हफ्ते की सुबह में दोबारा मुझसे हमबस्तरी की है और फिर जो है कल से यही बोले जा रहे हैं कि मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ और तुम फारिग हो गई हो, मेरी तरफ से चली जाओ, ये है वो है। अब आप प्लीज इसमें मैंने आपको शुरू से लेके पूरा सिनेरियो बता दिया है, अब आप इसमें प्लीज मेरी रहनुमाई फरमा दीजिए। आपने देखिए जो मुझे बताया है, ये तलाक़ें जितनी भी आपने ज़िक्र किया है, सारी तलाक़ों में एक चीज़ मुश्तरक आप बता रही हैं कि वो तलाक़ से पहले हम बिस्तरी भी हुई है और फिर तलाक़ दी है, ऐसा ही है? हाँ हम बिस्तरी हुई है, लेकिन हम बिस्तरी के बाद दूसरे दिन लड़ाई की सिचुएशन इतनी ज्यादा बन जाती है तो वो फिर एक तो मारते पीटते और मारने पीटने के बाद उनके बाद बस ये होता है तो वो यह इस्तेमाल। ओके, दो सूरतें हैं। देखिए यहाँ पर दो चीज़ें हैं। एक तो ये कि औरत को मार पीट के बाद अगर कोई तलाक देता है तो ये शदीद गुस्से की तलाक होती है। इस तलाक को शुमार नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि अल्लाह के रसूल की हदीस है, ला तलाक वला इताक़ फ़ी गलाक़। और इसी तरीके से अगर कोई शौहर अपनी बीवी से हमबिस्तरी कर लेता है और हमबिस्तरी करने के बाद वो तलाक देता है तो शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज जो सऊदी अरब के मुफ्ती आज़म हैं, ला यका, यहाँ वो सूरत जो आपकी सूरत है ना तलाक की, उस सूरत में तलाक वाक़ई नहीं होती क्योंकि उसने अपनी बीवी से पहले हमबिस्तरी कर ली और फिर उसके बाद तलाक दी है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब हैज़ की हालत में तलाक दी तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इब्न उमर को इनकार किया और फरमाया कि उसको अपनी रखो और इरजअहा व इमसिकहा हत्ता तहीर। तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
عبداللہ ابن عمر کو حکم دیا تھا، اور اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں بھی یہی فرماتا ہے یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوہن لعدتہن. تو یہ آپ کی جو طلاق ہے دو وجوہات سے قابل قبول نہیں ہے. ایک تو یہ کہ انہوں نے آپ کے ساتھ مار پٹائی، ایک دوسرے کی لڑائی جھگڑا ہو رہا تھا، اور دوسرے یہ کہ آپ کے ساتھ انہوں نے ہم بستری کرنے کے بعد طلاق دی ہے. تو دونوں صورتوں میں یہ طلاق واقع نہیں ہوئی ہے. نہیں ہوئی ہے. اب آپ کے شوہر اس بات کو تسلیم کرتے ہیں نہیں کرتے یہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن آپ کو یہ طلاق اس طلاق کو شمار نہیں کیا جانا چاہیے. جمہور علماء پاکستان کے علماء اس کو قبول کرتے ہیں، لیکن سعودی عرب کے جو مفتی اعظم ہیں ان کی آواز میں نے آپ کو سنوائی ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ اہل علم کا ایک بڑا طبقہ ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ طلاق حیض اور نفاس کی حالت میں اور ایسی صورت میں کہ اس کے ساتھ شوہر نے ہم بستری کر لی ہو تب ان طلاقوں کو شمار نہیں کیا جائے گا. وہ بار بار یہی بولے جا رہے ہیں. میں نے کہا دیکھیں آپ کتنی دفعہ بھی بول رہے ہیں. آپ اگر وہ گھر پر ہیں تو میری ان سے بات کرائیے. نہیں ابھی فی الحال تو گھر پہ نہیں ہے، وہ رات کو ہی آفس سے آتے ہیں. بہرحال یہ طلاق نہیں ہوئی ہے، آپ ان کو سمجھانے کی کوشش کریں اور میری ویڈیو دکھا دیں. دیکھیں میں نے ان کو جو عید کے دوسرے دن جب انہوں نے مجھے ساتھ اس طریقے سے کیا تھا، میں نے جب ان کو یہ بات بولی تھی، باتیں کری تھی، تب انہوں نے فوراً سے ایکسیپٹ کر لیا تھا اور میرے ساتھ بالکل صحیح رہ رہے تھے. لیکن بس وہی لڑکی والا کلاس چل رہا ہے نا، تو بس جو بھی کوئی بات ہوتی ہے بس اٹھ کے ایک تو مارتے اتنی بری طریقے سے، اوپر سے بس یہ ہر وقت ان کی زبان پہ بس ہر وقت یہی سوال. ہفتے والے دن بھی بہرحال آپ بھی اس کو دیکھیے اپنی پٹائی کی وجہ نہ بنائیں. آپ خواہ خواہ اس کو، ایک آدمی کو اگر یہ جنون سوار ہو جائے نا کسی عورت کا، تو پھر وہ اپنی عورت کو نہیں بخشتا. تو اس لیے تھوڑا سا ہوشیاری سے کام لیں. اور یہ بخار ہوتا ہے، یہ ایک دو دن، ایک دو ہفتے کا بخار، ایک دو مہینے کا بخار، اللہ اسے اس گناہ سے پاک کرے اور اس گناہ کی توبہ کی توفیق بخشے. بالکل آمین. دیکھیں میرا مقصد یہ نہیں ہے کہ پاکستان کے موقف سے لوگ کیا کہتے ہیں، یعنی ہمیں قرآن اور حدیث سے چلنا چاہیے. تو میں بس اسی اس میں اپنے آپ کو مطمئن کرنا چاہتی ہوں کہ میں اللہ کے آگے مطمئن رہوں کہ میں کوئی غلط کام نہیں کرتی. نہیں آپ کوئی غلط کام نہیں کر رہی ہیں. میں نے جان بوجھ کر آپ کو یہ گفتگو سنوا دی ہے. شیخ عبدالعزیز بن باز اور سعودی عرب کے جو فتویٰ کمیٹی ہے ان کا موقف یہ ہے کہ شوہر اگر مار پٹائی کرتا ہے اور وہ طلاق شدید غصے کی نوعیت کی طلاق ہے، ریونج ہوتا ہے، ایسی صورت میں اس طلاق کو بھی شمار نہیں کیا جاتا. اور اس طلاق کو بھی شمار نہیں کیا جاتا جبکہ ایک عورت کے ساتھ پہلے ہم بستری کر لی ہے، جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ ہفتے کو ہم بستری کری، اگلے دن طلاق دے دی ہے. رات کو ہم بستری کرتے ہیں، اگلے دن طلاق دے دیتے ہیں، یا ایک دو دن کے بعد طلاق دے دیتے ہیں. اس طلاق کو بھی سعودی عرب کے علماء قبول نہیں کرتے. ٹھیک ہے، بڑی مہربانی. آپ میرے ساتھ بس ایک چھوٹا سا فیور کر دیں، اگر آپ مجھے یہ بات ایک وائس نوٹ میں کر دیں تو میں یہ وائس نوٹ، میں آپ کو وائس نوٹ بھی بھیج دوں گا. کہ میری کال پہ گفتگو ہوئی ہے تو وہ پہ یقین نہیں کریں گے، وہ بولیں گے تم اپنے پاس سے بول رہی ہو. تو بس میرے پاس ایک پروف ہوگا. اب یہ پوری جو آپ نے لب و لباب. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين